अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है आप सबकी दुआ हैं बिल्कुल ठीक हूँ, मज़े में हूँ और अपने व्लॉग का स्टार्ट कर रही हूँ ब्रेकफास्ट बनाने से। अच्छा जी, ब्रेकफास्ट में अगर तंदूर की रोटी पड़ी हो या नान गरम पड़ा हो तो मैं वही गरम कर लेती हूँ। मेरी प्रेफरेंस यही होती है कि तंदूर की रोटी मैं खाऊँ, क्योंकि मुझे तंदूर की रोटी इतनी ज़्यादा नाश्ते में पसंद है, तंदूर की रोटी और मकई की रोटी। तो लास्ट नाइट मैंने 2 एक्स्ट्रा रोटियां बनवाई थी। मैंने कहा चले इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो सुबह इंशाल्लाह नाश्ते में गरम करके खाएंगे। और आज अगर तंदूर की रोटी ना होती तो मैं मकई की रोटी लाजमी बनाती अपने लिए, क्योंकि आज का वेदर माशाल्लाह इतना ज़्यादा अच्छा था। आप लोगों को मैं अपनी किचन की विंडो से बाहर का व्यू चेक करवाती हूँ कि लास्ट नाइट पूरी नाइट बारिश होती रही है और ठंड फिर से वापस आ गई है। और मैं तो कपड़े गर्म रखने वाली थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है नहीं रखे। जब भी बड़ी पतीली में चाय बनाती हूँ तो मुझे वो बचपन के टाइम याद आता है जब हम लोग छोटे हुआ करते थे। माशाल्लाह हम लोग 6 बहन भाई हैं, तो अम्मी इस तरह बड़े बर्तन में चाय बनाया करती थी। ज़ाहिर सी बात है सारे कोई स्कूल जाता था, कोई कॉलेज और कोई यूनिवर्सिटी, तो फिर इस तरह अम्मी बड़े बर्तन में चाय बनाया करती थी। तो मुझे वो बचपन का टाइम याद आ जाता है। इस बर्तन में मैंने बच्चों का दूध बॉयल किया था और मैंने कहा कि आज बहुत ज़्यादा ठंड है, पानी बहुत ठंडा है, तो ऐसा करती हूँ इसी में अपने लिए चाय भी बना लेती हूँ। और मज़े के मौसम के साथ आज मेरा मज़ेदार चाय और रेडी है। तो मैं और हस्बैंड ब्रेकफास्ट कर रहे थे और ये मॉर्निंग तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे का टाइम था, लेकिन लग नहीं रहा था कि 11 साढ़े 11 का टाइम है। ऐसा लग रहा था कि सुबह 7 बजे का टाइम है। इतनी तेज़ बारिश हो रही थी कि बता नहीं सकती, और इतनी ठंडी हवा चल रही थी। मैंने सोचा कि आपके लिए भी थोड़ा सा व्यू कैप्चर कर लेती हूँ। आई थिंक पाकिस्तान में हर जगह बारिशें हो रही हैं। कराची में बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही हैं और हमारी साइड पे भी बारिशें हो रही हैं। अल्लाह का शुक्र, मुझे बारिशें बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं, और इतनी भी ज़्यादा नहीं, लेकिन चले अल्लाह की नेमत है, अल्लाह की नेमत की नाशुक्री नहीं करनी चाहिए। और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी भी लगती हैं। और बाहर का व्यू मैं चेक कर रही थी। जब भी मैं बाहर से ऐसे ऊपर से खड़े होकर बाहर की वीडियो बनाती हूँ तो वीडियो में ऐसा लगता है कि ये मार्बल्स वगैरह ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स हैं। और नाश्ता वगैरह करने के बाद फिर मैं आ गई थी बेडरूम में। लास्ट डे मैंने बेडरूम बिल्कुल क्लीन नहीं किया था, क्योंकि मैंने जाना था नेबर में, फोतगी हो गई थी, उधर जाना था। तो मैं जो ज़रूरी काम था वो करके चली गई थी और जो गैर ज़रूरी काम था वो छोड़ गई थी। मैंने कहा बच्चे सो रहे हैं वैसे भी बेडरूम में, तो इस तरह इंशाल्लाह आके बेडरूम साफ़ कर लूँगी। तो आज मैं बेडरूम की डीप क्लीनिंग कर रही थी, क्योंकि लास्ट डे भी नहीं किया था साफ़ अच्छे से, तो बिल्कुल इतना मेस बना हुआ था और डस्ट भी बहुत ज़्यादा थी। मुझे ये समझ नहीं आती कि मेरे बेडरूम की विंडोज़ हर टाइम बंद होती हैं, लेकिन डस्ट कहाँ से आती है। और ये कुरान पाक का गुलाफ है, ये मेरी अम्मी ने बनाया था, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये मैंने कुरान पाक से उतारा है। मैंने कहा इंशाल्लाह से भी वॉश करती हूँ। थोड़ा सा मेला मेला सा लग रहा था, और ये इसका डिज़ाइन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मुझे कुरेशी का काम तो नहीं आता, लेकिन मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि अल्लाह जी मुझे कुरेशी का काम आ जाए, क्योंकि मेरी अम्मी को कुरेशी का काम बहुत अच्छे से आता था। तो फिर अम्मी की देखा देखी पे बहन को भी आ गया है, तो मुझे नहीं आता बिल्कुल कुरेशी का काम। सिलाई भी मैं कर लेती हूँ, कढ़ाइयाँ वगैरह भी मैं कर लेती हूँ, लेकिन कुरेशिया में जितना मुझे शौक़ है बिल्कुल मुझे नहीं आता। साथ साथ मॉपिंग भी कर रही थी, और इतना ज़्यादा गंद था। पहले झाड़ू लगाया है और उसके बाद डबल मॉपिंग कर रही हूँ। एक दफ़ा पहले कर चुकी हूँ, अब दोबारा कर रही हूँ, क्योंकि एक दिन अगर सफाई ना करो तो फिर इतना ज़्यादा गंद बना हुआ होता है। और ये टाइल्स ऐसी हैं कि इनके ऊपर से सारा गंद नज़र आता है, और अच्छी से अगर सफाई ना की हो तो लगता नहीं है कि मैं सफाई की हुई है। और फिर मुझे अगर एक दिन सफाई ना करो तो फिर मुझे नेक्स्ट डे डबल मेहनत करनी पड़ती है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो फुल वॉच किया करें, और ताकि मेरा वॉच टाइम भी कंप्लीट हो सके और मेरे सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो जाएं। आप सब मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट भी करते हैं। सम टाइम्स मैं वीडियो बनाने में थोड़ी सी कोताही कर देती हूँ, लेकिन आप लोगों के इतने ज़्यादा डीएम्स आते हैं कि आपने वीडियो नहीं बनाई, आज आपने कोई व्लॉग अपलोड नहीं किया, तो फिर मुझे इतनी ज़्यादा खुशी होती है, यकीन माने मुझे दिल से खुशी होती है। तो फिर मैं फटाफट मोबाइल हाथ में लेती हूँ और जो कुछ भी मैं काम कर रही होती हूँ तो वो मैं कैप्चर कर लेती हूँ। आल्दो मैंने बाहर तो जाना नहीं होता, क्योंकि बच्चे बहुत छोटे हैं, तो इसी वजह से जो कुछ भी मैं घर में काम करती हूँ तो वो छोटे छोटे मूवमेंट में कैप्चर करके तो व्लॉग की शक्ल में आपके सामने ले आती हूँ।
یہ بھی آپ لوگوں کی آپ اس سے بھی اتنا زیادہ سراہتے ہیں اور عزت دیتے ہیں مجھے، اس کا بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ اور موپنگ میرے میں کر لی تھی، اور یہ میری عادت ہے کہ میں ایک دفعہ کمپلیٹ صفائی کرنے کے بعد تھوڑی بہت ڈسٹنگ لازمی کرتی ہوں، کیونکہ سم ٹائمز تھوڑی بہت ڈسٹ پیچھے رہ جاتی ہے۔ تو الحمدللہ بیڈ روم اچھے سے کلین ہو گیا تھا، اور آج فرائیڈے بھی ہے، آپ سب کو فرائیڈے بہت بہت مبارک ہو۔ ساتھ بھی میں نے فین آن کر دیا تھا تاکہ تھوڑی سی جو فرش گیلا تھا موپنگ کی وجہ سے وہ ڈرائی ہو جائے، اور مجھے نماز کی بھی جلدی تھی کہ میں نے نماز کا بھی ٹائم تھا، اور میں کہہ رہی تھی کہ فٹافٹ میری کلیننگ کمپلیٹ ہو جائے تاکہ میں نماز بھی پڑھ سکوں۔ اس کے بعد میں ڈرائنگ روم میں آ گئی تھی، وہ کلین کیا ہے، اور پھر ٹی وی لاؤنج کی باری تھی۔ ٹی وی لاؤنج میں صرف میں نے موپنگ ہی کرنی تھی، اور اس میں اتنا زیادہ گند نہیں تھا، کیونکہ بچے سم ٹائمز اتنا ادھر نہیں کھیلتے، زیادہ تر ان کا یہی ہوتی ہے کوشش کہ وہ بیڈ روم میں کھیلیں۔ بیڈ روم میں سارے ان کے ٹوائز بھی پڑے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ ٹی وی بھی بیڈ روم میں ہی ہے، تو اس وجہ سے وہ زیادہ ٹائم ان کا بیڈ روم میں ہی گزرتا ہے۔ تو آج انشاءاللہ میں بناؤں گی بریانی، تو مجھے اس کی بھی تیاری کرنی تھی۔ تو بریانی بنانا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے، یہاں تک کہ وہ سالن سے زیادہ جلدی بن جاتی ہے، لیکن آج گیسٹ نے بھی آنا تھا، تو مجھے یہ بھی تھا کہ گیسٹ بھی آ جائیں گے، ان گیسٹ آنے سے پہلے میں ایسا کرتی ہوں کلیننگ بھی کر لیتی ہوں اور کوکنگ بھی کر لیتی ہوں، اور الحمدللہ ساری کلیننگ ڈن ہو چکی تھی، اور سب کچھ چمک رہا تھا۔ اور ساتھ ساتھ میں آپ کو اپنی رمضان پریپریشن بھی دکھاتی ہوں کہ میں نے رمضان کے ابھی تک کتنی تیاری کی ہے۔ الحمدللہ میں نے چٹنی بھی بنا لی ہیں، میں نے مٹر بھی پیل آف کر لیے ہیں، اور مکس سبزیز بھی میں نے کاٹ کے رکھ لی ہے۔ اب ابھی رہتی ہیں صرف سموسے اور رولز، تو انشاءاللہ وہ بھی میں ایک دو دنوں تک وہ بھی سوچ رہی ہوں کہ فرائی آئٹمس بھی میں فریز کر لیتی ہوں۔ میں اتنے زیادہ فرائی آئٹمس لائک نہیں کرتی، کیونکہ میرے بی پی کا ایشو ہے، لیکن پھر بھی کبھی کبھار بندے کا دل کر جاتا ہے کہ کچھ نہ کچھ بندہ فرائی آئٹمس بھی ریڈی کر لے۔ تو ایک دن پہلے میں نے ساری فریج کلین کر لی تھی اور واش کی تھی۔ یہ میں ویڈیو نہیں بنا سکی تھی کیونکہ اس دن لائٹ نہیں تھی، اور 5-6 گھنٹے اس دن لائٹ نہیں تھی، اور اس وجہ سے میں پھر ویڈیو شوٹ نہیں کر سکی۔ الحمدللہ اب ساری چیزیں میری ڈن ہو چکی ہیں، رمضان کی پریپریشن بھی کر لی ہے، کلیننگ بھی ہو گئی ہے، اور کچھ جو آئٹمس ہیں میں نے فریز کرنے والے میں نے فریز بھی کر لی ہیں۔ اب ایک رہ گئی ہے رمضان کی گروسری شاپنگ، تو وہ انشاءاللہ آج یا کل وہ بھی کر لیں گے، کیونکہ رمضان آنے والا ہے۔ پھر رمضان کی گہما گہمی میں رش اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ پھر کاؤنٹر پہ جگہ ہی نہیں ہوتی کہ کتنی گھنٹے ہمیں لائن میں لگنا پڑتا ہے۔ تو اب میں یہ سوچ رہی کہ وہ بھی جا کے جلدی ہی کر لیتے ہیں۔ اور اس کے بعد نماز پڑھی ہے جمعہ کی، اور اس کے بعد میں آ گئی تھی کچن میں بریانی بنانے کے لیے۔ بریانی میں نے یہ صرف آدھا کلو گوشت لیا تھا، اور اس کا قورمہ بنا رہی ہوں۔ میں بریانی کی پراپر ویڈیو میں نہیں بنا سکی، کیونکہ میرے خیال میں آج کل ہر بندے کو کوکنگ آتی ہے۔ میں اتنی زیادہ ایکسپرٹ اپنے آپ کو نہیں سمجھتی کہ میں اپنے ولاگ کے اندر اس کے کوکنگ کی بھی ویڈیوز ایڈ کروں۔ مجھے ایک اپنی سبسکرائبر نے میسیج اسپیشلی کیا تھا کہ آپ پلیز اپنی ویڈیوز کے اندر کوکنگ کو بھی ایڈ کیا کریں، آپ کی ویڈیوز اچھی ہوتی ہیں۔ تو آپ کا بہت شکریہ اگر آپ میری ویڈیو دیکھ رہی ہیں، تھینک یو سو مچ فار واچنگ می، اور اتنے آپ نے پیار دیا ہے، لیکن میں ایڈ نہیں کرتی۔ سم ٹائمز میں کوکنگ ویڈیوز میں ایڈ کر دیتی ہوں، اور سم ٹائمز میں نہیں کر سکتی۔ تو یہ رہی میری بریانی ریڈی ہو گئی ہے، اور اس دوران گیسٹ بھی آ گئے تھے۔ پھر میں نے گیسٹ کو سی آف کرنے کے بعد پھر خود کھانا کھایا ہے، کیونکہ اس ٹائم تقریباً 5-5:30 کا ٹائم تھا، اور مجھے بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی اور ٹائرڈ بھی بہت زیادہ تھی۔ تو میں اپنی کر رہی ہوں بریانی انجوائے، اور آج ویدر بھی بہت زیادہ اچھا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو بریانی اچھی لگتی ہے، بریانی لگ رہی ہیں، تو آپ بھی بنا لیں آج، کیونکہ ایسے یہ موسم میں تو بریانی اور فرائی آئٹمس بندی کو بہت زیادہ اچھے لگتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ می، اوکے، اللہ حافظ، اینڈ پلیز سبسکرائب مائی چینل۔ اور جن لوگوں نے مجھے انسٹاگرام پہ فالو نہیں کیا ہوا تو لازمی مجھے انسٹا پہ بھی فالو کر لیجیے گا۔ انسٹاگرام کا لنک میں ڈسکرپشن باکس میں ایڈ کر دوں گی۔ اوکے، اللہ حافظ۔